वालेकुम प्यारे बच्चों। कल हमने हैंडीक्राफ्ट्स और जो कारपेट मेकिंग इंडस्ट्री है उस पर बात की। तो आज कुछ और इंडस्ट्रीज़ या जो हम यहाँ पे दस्तकारी करते हैं, बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, उन पे आज बात करेंगे। तो उनमें सबसे पहले कांगरी मेकिंग। कांगरी, जो कि हम सब जानते हैं, जब यहाँ सरमा का मौसम शुरू होता है तो कश्मीर में ख़ासकर तो यहाँ पे कांगरी की अहमियत बढ़ जाती है। ये कांगरी जो है कश्मीरी कल्चर की एक पहचान है। इससे हम गर्मी हासिल करते हैं। हर एक घर में आप कांगड़ी देखोगे जब यहाँ पे बर्फ़बारी होती है या सर्दी बढ़ जाती है। तो इसको कैसे बनाया जाता है, क्योंकि ये घरेलू सनत में आता है ये कांगड़ी बनाना। It's a cottage industry concentrated in the areas on the banks of Uller Lake near Watlab and at Chrar and Botengo villages. जहाँ पे ये बनाई जाती है, किन किन इलाकों में बनाई जाती है, बैंक्स ऑफ वुलर लेक, वुलर झील जो है वहाँ पे एक कोई गांव है वटलब, तो वहाँ की जो कांगड़ी जो बनाई जाती है, या बोटिंगो विलेज में या चरार में, तो ये बहुत ही मशहूर है कश्मीर में वहाँ की कांगड़ियाँ। कश्मीर इज़ नोन फॉर इट्स विकर विलो। इस पे जो विकर विलो है, जो इसके लिए वो जो ये इसके लिए जो इस्तेमाल होता है मटेरियल, तो ये इस हिसाब से भी बहुत मशहूर है। विकर यूज्ड फॉर मेकिंग बास्केट्स, जो हम देखते हैं विलो जो बेत के दरख्त हैं या बाकी जो ये जो आ, इसके लिए इस्तेमाल होता है जो मटेरियल, तो इससे हम बास्केट्स, टोकरियाँ बनाते हैं, बॉक्सेस बनाते हैं, लैंप शेड्स बनाते हैं, चेयर्स बनाते हैं, टेबल्स बनाते हैं, ट्राइज एट्सेट्रा, जिसको हम कश्मीर में कानी वन कहते हैं, कानी, तो उनसे वो बनाते हैं। श्रीनगर, हारवन, शालाबुग, हजरत बल एंड सोवरा आर द सेंटर्स ऑफ इट्स प्रोडक्शन। तो इसके जो प्रोडक्शन वाले जो एरियाज़ है या सेंटर्स ऑफ इट्स प्रोडक्शन जो है वो है श्रीनगर, हारवन, शालाबुग, हजरत बल, सोवरा। तो यहाँ पे इसकी बहुत सारी सनतकारी की जाती है। ये जो चीज़ें बास्केट्स है या बॉक्सेस, लैंप शेड्स वगैरह, ये चेयर्स है, ट्राइज टेबल्स है, यहाँ श्रीनगर में ये इसका सबसे अहम जो मरकज़ है वो इसका बनाने का, वो श्रीनगर के जो इलाके हैं, हारवन, शालाबुग, हजरत बल और सोवरा। तो ये बात हुई कांगरी मेकिंग पर। अब एक और है पेपर माची, इसको हम पेपर माशी कहते हैं। इट्स ए यूनिक, अट्रैक्टिव, एक्सक्लूसिव हैंडीक्राफ्ट ऑफ कश्मीर। आपने देखे होंगे गुलदस्ते, वो पेपर माशी के बने होते हैं। बहुत सारी चीज़ें और भी बनाई जाती हैं पेपर माशी के ज़रिए से। ये अट्रैक्टिव और एक्सक्लूसिव हैंडीक्राफ्ट ऑफ कश्मीर माना जाता है। इसको पेपर और जो पल्प है, पेपर और पल्प जो होता है, इसको शेप किया जाता है इनटू ए वैरायटी ऑफ डेकोरेटिव आर्टिकल्स। पेपर और पल्प जो है इसको मिक्स करके डेकोरेटिव आर्टिकल्स, वैरायटी ऑफ डेकोरेटिव आर्टिकल्स और कलरफुल डिज़ाइंस इस पे पेंट किया जाता है। इसके कलरफुल डिज़ाइन इस पे पेंट किए जाते हैं। द सेंटर्स ऑफ प्रोडक्शन इंक्लूड रैनवारी इन श्रीनगर एंड अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट्स। तो जहाँ पे ये पेपर माशी का काम किया जाता है वो है श्रीनगर का रैनवारी इलाका और अनंतनाग
ضلع. اس کے بعد ہے پشمینہ شال انڈسٹری. بہت ہی امپورٹنٹ اور مشہور یہ شال میکنگ انڈسٹری جو ہے پوری ورلڈ میں. کشمیر کا یا پشمینہ شال جو کشمیر کی جو شال ہے اس میں پشمینہ خاص طور پر پشمینے کا ذکر تو یہ پوری دنیا میں مانا جاتا ہے. اٹ از کنسنٹریٹڈ ان کشمیر اینڈ لداخ ریجنز. فیمس ویرائٹیز آف شال مینوفیکچرڈ ان کشمیر آر شہتوش, رنگ شال, جموار, کانی جامہ. تو یہ بہت ہی جو فیمس ورائٹیز آف شالز جو ہے جو کشمیر میں بنائے جاتے ہیں اور پوری ورلڈ میں اور بہت ہی مہنگے داموں اس کو بیچا جاتا ہے. اس کی اچھی خاصی قیمت بھی ہوتی ہے. تو شہتوش, رنگ شال, جموار, کانی جامہ. A lesser quality pashmina shawls are produced in Basoli area of Jammu, whereas a high quality yak wool is transformed in the form of shawl in Ladakh. تو سب سے جو کم کوالٹی والا پشمینہ ہوتا ہے جس کا شال بنایا جاتا ہے وہ بسولی جموں ایریا میں, اور جو ہائی کوالٹی یاک وول جو ہوتا ہے ہائی کوالٹی والا اس کو شال میں ٹرانسفارم کیا جاتا ہے ان دا فارم آف شال ان لداخ ایریا میں اس کے شال بنائے جاتے ہیں. یاک کا جو وول ہوتا ہے اسی کو. اس کے بعد ہے سلور ویئر اینڈ امیٹیشن جیولری. Articles like teapots, cups, saucers, tumblers, boxes, trays, mirror frames, items of decoration or cheap articles of production by this industry. جو چیزیں جو ٹی پاٹس ہوتے ہیں, کپس ہوتے ہیں, ساسرس ہوتے ہیں, ٹمبلرس جو ہے, باکسز ہے, ٹریز ہے, مرر فریمز جو آپ نے دیکھے ہوں گے, آئٹمز آف ڈیکوریشن, یہ کچھ چیپ آرٹیکلز جو اس انڈسٹری سے نکلتے ہیں. دس ورک ریکوائر سکل اینڈ کرافٹ. اس سلور ویئر اور امیٹیشن جیولری کے لیے سکل اور کرافٹ ہونا ضروری ہے. انگریونگ از اے اسپیشلٹی آف کشمیری انگریورس. مور اوور کٹھوعہ ڈسٹرکٹ ان جموں ریجن از فیمس فار اٹس ہینڈی کرافٹس اسپیشلی فار بسولی پینٹنگس, کیلیکو پینٹنگس اینڈ پھولکاری ورک. لداخ ریجن از آلسو فیمس فار کلے ماڈلنگ اینڈ تھنکا پینٹنگس. انگریو کسی چیز پہ جو کھدائی جو جیسے ماربل پہ ہم جو کھود کے وہ نام بناتے ہیں, ان کے کشمیر میں یہ بہت ہی یہ اسپیشلٹی آف کشمیری انگریورس کی ہوتی ہے انگریونگ. وہ اس کرافٹ کو اس کرافٹ میں بہت ہی ماہر ہیں کشمیر کے جو یہ ہوتے ہیں کرافٹس مین. تو باقی جو ہے کٹھوعہ ڈسٹرکٹ میں جموں ریجن کے جو اس کی جو فیمس وہاں کے جو ہینڈی کرافٹس ہے جس میں بسولی پینٹنگس ہے, کیلیکو پینٹنگس ہے یا پھولکاری ورک ہے. اسی طرح لداخ ریجن میں وہاں پر بھی کلے ماڈلنگ اور تھنکا پینٹنگس بہت مشہور ہے. تو پیارے بچوں, آج ان 4 پہ ہم نے بات کی. کانگری میکنگ, پیپر ماشی, پشمینہ شال انڈسٹری, سلور ویئر اینڈ امیٹیشن جیولری, اس پہ ہم نے بات کی. تو انشاءاللہ کل اور کچھ اس پہ سلور انڈسٹری ہے, فارسٹ بیسڈ انڈسٹری ہے, ایگرو بیسڈ انڈسٹریز ہے, ایگریکلچر بیسڈ انڈسٹریز ہے کشمیر میں یا جموں یا لداخ ریجن میں, تو ان پہ کل انشاءاللہ بات کریں گے. تو آج ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. تو ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.